सरकार गिरामी कदर साहिब सदर हजरत किबला कासमी साहब और हमारे दिलों की धड़कन हजरत किबला मोहम्मद इरशाद अहमद हक्कानी साहब और हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती फ़कीर महमूद साहब मेहरबान मुकर्रम हमारे मोहसिन व मुरब्बी हजरत मौलाना मुफ्ती मुफ्तीउल्लाह साहब राजनपुर के रोशन ज़मीरों और मेरे अजीज़ों और मेरे प्यारे तलबाए किराम, ये कोई जलसा नहीं, न कोई जलसा आम है, न ये कॉन्फ्रेंस है कि इसमें किसी मौजू पर रबकुशाई की जाए। ये महज एक दुआया तकरीब है, खुशी की इंतहा कि हमारे हज़रत अक़दस हज़रत मौलाना मुफ्ती मुफ्तीउल्लाह साहब बरकातुहुल आलिया के फरज़ंद अर्जुमंद जो हमारे मोहब्बत भरे रिश्ते से भतीजे लगते हैं, दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारे इस बच्चे को आलिम व अमल बनाए, मुबल्लिग और दीन का दाई बनाए। और भी जितने बच्चे इस मदरसे में ज़ेर तालीम है, अल्लाह की बारगाह इज़्ज़त में दस्त पर दुआ हूँ कि अल्लाह पाक उनके हाफ़िज़ ज़हानत में भी तरक्की नसीब फरमाए। अहले इलाका तुम्हें मुबारक हो जो आपने ये मोहम्मदी और जन्नती बाग यहाँ पर काश फरमाया। अल्लाह के फज़ल व करम से अब इसमें फल देना शुरू कर दिए हैं। इन जन्नती और मोहम्मदी बागों के फल ये हैं कि यहीं से हुफ़ाज़ पैदा हों, यहीं से उलमा पैदा हों, यहाँ से दीन का दर्द रखने वाले पैदा हों, यहाँ पर दीन की रखवाली करने वाले ख़त्म नबुव्वत के मुजाहिद पैदा हों, यहाँ मुख़लिस शरीयत के मुत्तबे पैदा हों, यहाँ पर ऐसे रिजालुल्लाह, ऐसे अफराद हामिलीन कुरान, हामिलीन अहादीस, हामिलीन शरीयत नबविया पैदा हों जो अपनी पहचान आप रखते हों अपनी लिल्लाहियत की वजह से, अपने कमाल एक तक़वा की वजह से, और फिर ये पूरी दुनिया में दीन का काम करें। तो इस देहात में अल्लाह ने इसको जंगल था मंगल बना दिया है। सब कहो सुभान अल्लाह, मोहब्बत से कहो सुभान अल्लाह। बस चंद मिनट की हाज़िरी है, कोई जलसा आम नहीं। सुनो मुसलमानों, रब्बे मोहम्मद की कसम 14 सदियां गुजर चुकी हैं। इन्हीं उलमा, इन्हीं बोरिया नशीनों ने चटाइयों को अपना मस्कन बनाया और रूखी सूखी खाकर इन्होंने काल अल्लाह काल रसूल अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ और पढ़ाकर पूरी उम्मत के ये मोहसिन बन चुके हैं। इन्हीं के दम कदम से ये दुनिया कायम है, इन्हीं के दम कदम से दुनिया आबाद है, इन्हीं के दम कदम से सूरज उभर रहा है, गुरूब हो रहा है, ज़माने बदल रहे हैं, मौसम बदल रहे हैं, बहारें आ रही हैं। तो इन मदारस के मासूम कुरान पढ़ने वाले बच्चों की बरकत की वजह से ये सब कुछ मुमकिन हो रहा है। हत्ता कि हमारा ईमान है, मुसलमान तो मुसलमान, नबी का गुलाम तो गुलाम। इस वक्त दुनिया कुफ्र भी अगर कायम है, वो भी अगर खा रहे हैं, तो इन मासूम बच्चों की तिलावत की वजह से, रियाजत की वजह से। मेरे मोहतरम दोस्तों, हमारे बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, हजरत शेखुल हदीस वल कुरान हजरत दरखास्ती रहमतुल्लाह अलैह, वो फरमाया करते थे कि लोगों, ये मस्जिदें, ये मदरसे नर्सरियां हैं, नर्सरी में जाओ तो तुम्हें पौधे मिलते हैं, ये गुलाब का पौधा, ये चमेली, ये फला पौधा, ये फला बूटी, इसका अपना रंग, इसका अपना रंग, इसकी अपनी खुशबू, इसकी अपनी खुशबू। फरमाया ये मदारस भी नर्सरियां हैं दीन की। फरमाया यहीं से कोई हाफिज, कोई आलिम, कोई मुबल्लिग, कोई मुजाहिद, कोई इमाम, कोई खतीब पैदा हो रहा है। सब कहो सुभान अल्लाह। ये मदारस क़यामत तक कायम रहे, ये मसाजिद कायम रहे। हमारे हजरत पढ़ा करते थे, फरमाया यही मस्जिद, यही मदरसा, यही मस्जिद, यही मदरसा, यही गुलजार जन्नत है। मुसलमानों, यही
ان کی سادہ سی غذا دال ساگ کو دیکھ کر ان کی عظمت کا اندازہ نہ لگایا کرو. اگر ان کی عظمت کو دیکھنا ہے تو ان کے سینوں کو دیکھو کہ قرآن کے خزینے بن چکے ہیں. غلطی کر جاتا ہے, ہمارے موبائل غلطی کر جاتے ہیں. آج کی یہ مادیت کی ترقی عظیم مملکت کے اندر عجیب عجیب چیزیں ایجاد ہو چکی ہیں. تم جتنی ایجاد کر لو یہ دنیا کے مخلوقوں کی ایجاد کرتا ہے, لیکن قرآن جس سینے میں جائے تو سمجھ لو کہ بس خدا کی رحمت کی باران برسی. وہ کلام سینے میں آیا جو اللہ کا کلام ہے, مخلوق کا کلام نہیں, یہ خالق کا کلام. یہ قرآن کس کا کلام ہے؟ اللہ کا کلام ہے, یہ خالق کا کلام ہے. چھوٹا سا بچہ جسے اپنے جسم کا پتہ نہیں, وہ اپنے آپ کو نہیں سنبھال سکتا, لیکن اللہ کی شان پہ صدقے جاؤں کہ یہی معصوم بچہ ہے, الحمد سے لے کر الناس تک اس نے پورا قرآن اپنے سینے میں محفوظ کر دیا. یہ کوئی تھوڑی بات نہیں ہے, یہ بہت بڑی بات ہے. اور پھر میرے محترم دوستو, یہ قرآن کا معجزہ ہے. بینا تو بینا رہ گئے, اللہ کی شان پہ قربان جاؤں. یہ تو وہ کلام ہے, نابینا بھی قرآن کے حافظ بن رہے ہیں. تم کہتے ہو کہ ہم اپنے اچھے بچوں کو, ذہین بچوں کو کالجوں اور یونیورسٹیوں میں بھیجیں, اور جو بالکل لولا ہو, جو لنگڑا ہو, جو بالکل نابینا ہو, جو بالکل بیکار ہو, جس کا حافظہ کمزور ہو, جس کی جسمانی کیفیت کمزور ہو, اس کو مدرسے میں بھیجتے ہو. پھر تمہیں پتہ نہیں یہ مدارس والے تمہارے کتنے محسن ہیں. تم نے بلوچ کا بیٹا بھیجا, ان مدارس والوں نے مولانا غلام محمد دین پوری بنا دی. ہم گئے وہاں جھنگ میں, وہاں 18 ہزاری کے بالکل قریب ایک موضع ہے رندہ. ہم اس رندہ موضع میں گئے, حضرت دین پوری کے خاندان سے ملے. وہاں جا کر حضرت مولانا قاسم صاحب دامت برکاتہ العالیہ سے ملے. میں یہاں کے رہنے والے بلوچ تھے, لیکن جب مدرسہ مولویان رحیم یار خان میں گئے تو وقت نے ثابت کر دیا ان بوریا نشینوں نے محنت فرمائی, تو وہ پھر غلام محمد بلوچ نہیں رہا, اب غلام محمد دین پوری بن چکا ہے, وقت کا ولی بن چکا ہے. میرے محترم ساتھیوں, پھر ان مدرسے والوں کے پاس تم نے مولانا محمد حنیف کو بھیجا, اور الحمدللہ مدارس والوں نے محنت کی ہے تو مولانا محمد حنیف ملتانی بن گیا, اور پھر اس کی آواز پوری دنیا میں آج درج رہی. محترم, ایک سراخی غریب گھرانے کا وہاں حق نواز بھیجا تو دنیا نے دیکھا کہ مرد کلندر بن گئے. اب کیا ہوتا ہے ہمارے مدارس میں, مفتی صاحب بچے کو داخل کرو, نام کیا ہے؟ عبداللہ ہے. اب یہ عبداللہ داخل ہوا, قربان جاؤں ان اساتذہ کی محنت پر. انہوں نے ایسی محنت فرمائی کہ جب قرآن ختم ہوا, اب علماء اکٹھے, علاقے والے اکٹھے, آؤ بھائی دستار بندی ہو رہی ہے, آؤ بھائی دستار بندی کی محفل سج چکی ہے. اب کیا ہے, اب عبداللہ نہیں رہا. راجن پور کے روشن ضمیروں, علماء کی محنت کا صدقہ, ان علماء کی جوتیوں پہ قربان, ان علماء کی عزت پہ قربان. یہ سال کے بعد یہ عبداللہ نہیں رہا, اب پکارا جا رہا ہے حافظ عبداللہ صاحب تشریف لائیے. حافظ عبداللہ صاحب کی دستار بندی ہو رہی ہے. پہلے عبداللہ تھا, مولانا کی محنت کی وجہ سے اب یہ عبداللہ نہ رہا, اب قیامت کی صبح تک حافظ عبداللہ. کیوں نہیں کہتے؟ نہیں کہو گے تو پھر کب کہو گے زور سے سبحان اللہ. اللہ کی شان میں بات ختم کروں. اللہ کی شان, جب تم نے جا کر وہاں داخل کرایا مولانا غلام یاسین شاکر کے مدرسے میں, جب تم نے داخل کرایا مقصد العلوم خانپور میں, جب تم نے اسے پھر داخل کروایا خیر المدارس ملتان میں, تو پھر کیا ہوا, 6 سال کے قریب عرصے میں اب اعلان ہو رہا ہے. پہلے کون تھا؟ حافظ عبداللہ تھا. اب جناب من دستار بندی کی محفل سج چکی ہے, اب اعلان ہو رہا ہے, آؤ جی دستار بندی ہوتی ہے. ان میں سے ایک بچہ راجن پور کا ہے, نام کیا ہے؟ اب صرف حافظ عبداللہ نہ رہا, اب مولانا حافظ عبداللہ. کیا سمجھتے ہو
इन मदारस वालों की मेहनत नहीं है, इन मदारस की बहुत बड़ी मेहनत है। इन्हीं मदरसे से हजरत मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी पैदा हुए, इन्हीं मदरसे से हसन बसरी जैसे पैदा हुए, इन्हीं मदारस से शेख अब्दुल कादिर जिलानी जैसे पैदा हुए, इन मदरसे से मौलाना मुख्तार काकी जैसे पैदा हुए, इन मदारस से ज़करिया मुल्तानी जैसे पैदा हुए, इन मदारस से जनाब इमाम बड़े वली, बड़े कुतुब, बड़े अफ्तार, बड़े इमाम, बड़े खतीब, बड़े मुहद्दिस, बड़े मुफस्सिर पैदा हुए। तुमने नादान बच्चा दिया, उलमा ने मेहनत करके बहुत बड़ा मुहद्दिस बना। मदारस होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए? होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? उन्होंने फरमाया इनका ख्याल रखो, इनका ख्याल रखो। मैं महबूब इन्हें परवाना देकर जा रहा हूँ। कोई किसी का मेहमान है, कोई किसी का मेहमान है, लेकिन क़यामत की सुबह तक ये कुरान पढ़ने वाले लोग मोहम्मद अरबी के मेहमान हैं, मोहम्मद अरबी के मेहमान हैं, मेहमान हैं, और ये पढ़ाने वाले मुझ मोहम्मद अरबी के वारिस हैं। हम सहाबा से लेकर अहले बैत तक, अहले बैत से लेकर फुकहा तक, फुकहा से लेकर औलिया तक, औलिया से लेकर इन आज के उलमा, शयूख और मुफ्तियाने कराम, तक़ुर्राए कराम के खुदा की कसम जाने वाले हैं, जब तक हमारी जान में जान है हम उनसे प्यार करते रहेंगे। कह दो इंशाअल्लाह। अब तुम्हें क्या बताऊं, मैं वहाँ आखिरी बार डेरा उस्मई खान में गया। एक बस्ती थी, जिस तरह आपका यहाँ देहात है, मदरसा भी छोटा सा है, लेकिन मस्जिद में बैठकर, मिंबर पे बैठकर मुझे आलिम ने बताया, फरमाया जब बच्चे रोटी लेने गए ना मोहल्ले से, बस्ती से, तेज बारिश और आंधी आई, बच्चों को बेचारों को रोटी ना मिली, पकी जो कहीं तो वापस आए तो भूख बर्दाश्त करना हर बंदे का काम नहीं है। एक मासूम बच्चा रोटी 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 करता रहा, सो गया, रोटी नहीं मिली। तो कुछ देर के बाद उठा तो यकीन फरमाए वो कह रहा था, बच्चों, मेरे भाइयों, मेरे साथियों, मुझे मुबारक हो। क्या भाई, तू तो अभी रो रहा था, तू तो खाना कर रहा था, क्या हो गया, तुझे खाना मिल गया? फरमाया नहीं, रब्बे मोहम्मद की कसम, ख्वाब के अंदर मेरे आमना के लाल मुझे मेरे सामने तशरीफ लाया। फरमाया बेटा, ए मेरा मेहमान, ए कुरान पढ़ने वाला, ए कुरान याद करने वाला, तुझसे भूख नहीं बर्दाश्त हो रही थी। फरमाया ये मैं अपनी ज़बान मुबारक लुत्फ़ के मुक़द्दस निकालता हूँ, इसे चूस कर प्यास भी बुझा ले, भूख भी बुझा ले। धरती पे मुझे दिखाओ जिसको मिला हो कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ लाए हो, उनकी प्यास और भूख को मिटाया हो। वाक़या नहीं अर्ज़ कर रहा, ये माज़ी करीम का वाक़या कर रहा हूँ। मेरे महबूब की नबूवत भी क़यामत तक है, और मेरे महबूब की नज़र शफ़क़त के मदारिस और मसाजिद तक भी क़यामत तक है। कह दो ना सुभान अल्लाह। राबिया बसरिया पैदा हो रही थी तो उनकी अम्मी ने उनके राबिया बसरिया के वालिद को कहा, यानी अपने शौहर को कहा, फरमाया दिया जलाने में तेल नहीं है, जाओ रिश्तेदारों से तेल ला कर लाओ, क्योंकि मुझे दर्द से है, हो सकता है कि बच्चा या बच्ची पैदा हो। शर्म आई कि किसी के हाथ वापस तशरीफ लाए, लेकिन फिर बच्ची पैदा हुई। खुदा की शान देखो, खुदा ने कैसी शान बनाई। राबिया बसरिया को तुमने नाम सुना है, ये वो माई है। हाँ, एक हाथ में फूल, एक हाथ में पानी है, तो एक हाथ में अंगारे हैं। बीबी ये क्या? फरमाया लोग भी अजीब हैं, कोई रोगों के चक्कर में फिर रहा है, कोई जन्नत के बारे में इबादत कर रहा है। मेरा बस चले तो जन्नत को जला दूं, फरमाया मेरा बस चले तो जहन्नम की आग को पानी से बुझा दूं, ताकि जन्नत जहन्नम के चक्कर से निकल कर मुसलमान इबादत करे तो उसके प्यार में, अल्लाह की मोहब्बत में इबादत करें। ये है राबिया बसरिया। तो ख्वाब में महबूब तशरीफ लाए, बीबी राबिया के वालिद को ख्वाब में तशरीफ लाए, फरमाया जाओ गवर्नर मदीना के पास मुझ मोहम्मद अरबी के सलाम भी कहो।
دیتا رہا اور محمد عربی کی ذات اور درود شریف پڑھتا رہا۔ باتیں بڑی ہیں، بس اسی پہ اختتام کرتا ہوں، مبارکباد دیتا ہوں صرف حضرت جی کو نہیں، میں مدرسے کے بالغین کو بھی مبارکباد دیتا ہوں۔ آپ کی محنت سجائی ہو گئی، میں معاونین کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، میں اہل علاقہ کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، اور اپنے معزز حضرت اقدس حضرت مولانا مفتی مطیع اللہ صاحب برکاتہ العالیہ کو، ان کی ساری ٹیم اور ساری جماعت کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یقین فرمائیں یہ ختم قرآن کے موقع پر دعا کی قبولیت کا وقت ہے۔ فرض نماز کے بعد جہاد میں جب نعرہ تکبیر بلند کیا جائے، جب روزے کھولنے کا ٹائم آئے، یا تہجد کی نماز کا وقت ہو، اور یا ختم قرآن کا موقع ہو، یہ قبولیت کے وقت کے ٹائم ہے۔ انشاءاللہ جب ہمارے حضرت قاسم صاحب تشریف فرمائے، ہمارے حضرت مفتیان کرام تشریف فرمائے،